जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। पाकिस्तान का अगला सदर कौन होगा, उस हवाले से कुछ इन्फॉर्मेशन आज के इस व्लॉग के अंदर आपसे शेयर करूंगा। वजीर आजम कौन हो सकता है, उस हवाले से तो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हम मीडिया पे भी देखते हैं, सोशल मीडिया पे भी देखते हैं, लेकिन सदर के ओहदे के हवाले से ज्यादा बहस नहीं हो रही। कौन कौन सी शख्सियात कोशिश कर रही हैं कि हम पाकिस्तान के अगले सदर हों, बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो आपसे शेयर करूंगा। लेकिन सबसे पहले पाकिस्तान के क्रिकेट बोर्ड में मुतनाज़ा तैनातियों के हवाले से आजकल सोशल मीडिया के ऊपर और मीडिया के ऊपर बहस चल रही है। जो चीफ सिलेक्टर हैं उनके कंसल्टेंट लगाया गया किसी शख्सियत को उनका, और उसके ऊपर कहा गया कि जी वो माजी में मैच फिक्सिंग में मुलविस रह चुके हैं, तो लिहाजा ये बड़ी एक मुतनाज़ा तैनाती है, उनको हटाया जाए। इस शख्सियत ने नोटिस ले लिया है, उस शख्सियत ने नोटिस ले लिया है, फिर उनको उनके ओहदे से हटा भी दिया गया। अब वहाब रियाज साहब जो हैं वो आपको पता है चीफ सिलेक्टर हैं। मीडिया भी रिपोर्ट कर रहा है, वहाब रियाज साहब ये कह रहे हैं कि मैंने ना किसी के कहने पे उनको लगाया था, ना ही किसी दबाव के तहत उनको उनके ओहदे से अलहदा किया है। मैं बिल्कुल इंडिपेंडेंटली काम करता हूं। और बहुत सारे लोग, जिस तरह मैंने पहले भी अर्ज की, कि तनकीद कर रहे हैं कि उस शख्सियत को कंसल्टेंट लगाना जो है वो इंतहाई मुतनाज़ा चीज थी। कैसे क्रिकेट के अंदर एक ऐसी शख्सियत को लगाया जा सकता है जो माजी में इतनी मुतनाज़ा रह चुकी हो, मैच फिक्सिंग के अंदर मुलविस हो। लेकिन यहां पे उससे भी एक बड़ा इश्यू है, उसको भी देखने की जरूरत है। जो वहाब रियाज साहब हैं वो एक निगरान हुकूमत के वजीर हैं, निगरान वजीर खेल हैं, एक मशीर हैं खेल के मामलात में, वो निगरान वजीर आला के, तो एक तरह से निगरान वजीर खेल आप उन्हें कह सकते हैं। काबीना का वो हिस्सा है एक ऐसी हुकूमत के अंदर जो 3 महीने के लिए आई थी, लेकिन 13 माह रहेगी, इसलिए कि 13 माह के बाद इलेक्शन होंगे फरवरी में। तो उस मुतनाज़ा हुकूमत के हवाले से बहुत सारे लोग, बहुत सारे आईनी माहिरीन ये कहते हैं कि आईनी तौर पर यह जो हुकूमत है ये दुरुस्त नहीं है, इसमें बहुत सारे ऐसे मामलात हैं कि जहां पे आइन को पसे-पुश डाला गया, फिर उस हुकूमत के ऊपर इल्जामात लगते हैं मुबैना इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों के हवाले से, इलेक्शन में धांधली के हवाले से। पीपल्स पार्टी लगाती है, पीटीआई लगाती है, दीगर जमातें लगाती हैं कि जनाब पंजाब के अंदर हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही और निगरान हुकूमत इसका साथ दे रही है या उसका साथ दे रही है। तो अगर मुतनाज़ा शख्सियात की बात की जाए तो वहाब रियाज साहब तो खुद सबसे ज्यादा मुतनाज़ा हैं। वो एक ऐसी निगरान हुकूमत का हिस्सा है, निगरान हुकूमत की काबीना के वजीर हैं, वो कैसे उनको चीफ सिलेक्टर लगाया जा सकता है? तो वो तो सबको तनाजा नजर आ गया कि वो शख्स जो है वो मैच फिक्सिंग में मुलविस है। लेकिन ये जो हुकूमत है इसके ऊपर तो इंतहाई संगीन इल्जामात हैं कि इन्होंने इनका होना, इनका 3 महीने के बाद कंटिन्यू करना वो आइन के खिलाफ है। और उस हवाले से बहुत सारे लोग जो हैं और बड़े बड़े कानूनदान, चाहे उसमें एतजाज एहसन साहब हो जाएं, लतीफ खोसा साहब हो जाएं, इसके अलावा दीगर जो आईनी माहिरीन है वो भी ये कहते हैं कि निगरान हुकूमत सिर्फ जो है वो 90 रोज के लिए आई है। अब 90 रोज में इंतखाबात नहीं हुए। हालिया दिनों में जो इंतखाबात की तारीख का फैसला आया था, जिसमें सुप्रीम कोर्ट में मामला गया और फिर 8 फरवरी 2024 की डेट आई, उसमें भी जो इजाफी नोट लिखा गया है जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब की जानिब से, उसमें भी इस चीज का जिक्र है कि 90 रोज में इंतखाबात होने थे, इंतखाबात नहीं हुए। उसमें पीडीएम की हुकूमत का भी किरदार है, इलेक्शन कमीशन का भी किरदार है, गवर्नर्स का भी किरदार है, सदर ममलिकत का भी किरदार है, कोई इसके लिए जवाबदेह नहीं है। तो ये वो हुकूमत है जो खुद इतनी ज्यादा मुतनाज़ा है, उसके वजीर को उठा के आपने चीफ सिलेक्टर लगा दिया, तो उसमें किसी को कोई तनाजा नजर नहीं आ रहा। तो चीफ सिलेक्टर तो खुद ही मुतनाज़ा है। फिर उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस वगैरह की, वहां पे वो जो जिस तरीके से कुर्सी पे बैठे हुए थे और वो कुर्सी के चूटे ले रहे थे, इधर उधर हो रहे, वो भी सारे सोशल मीडिया पे वायरल हुई भी है। बड़ा अनप्रोफेशनल किस्म का एटीट्यूड है। आप एक हुकूमत के वजीर भी हैं, आप एक क्रिकेट बोर्ड के अहम ओहदे पे भी आपको तैनात कर दिया गया है, और उसके बावजूद आपका इतना अनप्रोफेशनल एटीट्यूड है कि आप बैठे हुए कुर्सी पे ऐसे कर रहे हैं, वो कतन दुरुस्त नहीं लगता। पर एनीवे, जो जहां पे आप मुतनाज़ा तैनाती की बात करते हैं और कहते हैं जी चीफ सिलेक्टर का कंसल्टेंट मुतनाज़ा लग गया, असल मुतनाज़ा तो चीफ सिलेक्टर साहब खुद हैं। वो किस हुकूमत के वजीर हैं वो मैंने आपको बता दिया। अच्छा, अगली जो स्टोरी है ना, ये बड़ी इंपॉर्टेंट स्टोरी है। बीबीसी ने भी इसको रिपोर्ट किया है, पाकिस्तानी मीडिया में भी गालबन ये रिपोर्ट हुई है। मैं थोड़ा सा आपको पढ़ के सुनाता हूं। पाकिस्तान में पहली बार अतिया किए गए 3 अज़ा का कामयाब ट्रांसप्लांट, रिफत का नाम हमेशा याद रखा जाएगा। ये जो सामने तस्वीर है, ये रिफत साहिबा की तस्वीर है, जिसको बीबीसी भी रिपोर्ट कर रहा है। उन्होंने अपने ऑर्गन्स डोनेट किए हैं और उनके ऑर्गन्स जो हैं वो 3 लोगों को लगे हैं। उनकी डेथ के बाद उन्होंने वो ये वसीयत की थी 10 साल कबल कि जब मैं फोत होती हूं, इस दुनिया में से चली जाती हूं, तो मेरे जो ऑर्गन्स हैं वो डोनेट कर दिए जाएं, लोगों को दे दिए जाएं। और फिर इसी खबर के अंदर लिखा है, मैं थोड़ा पढ़ के भी आपको सुना देता हूं कि 10 बरस कबल रिफत ने यह वसीयत की थी कि जब उनकी वफात हो तो उनके तमाम अज़ा अतिया कर दिए जाएं। 10 बरस बाद उनके इस इरादे के बायस उनके गुर्दे 29 साला एहसन जमील
اور 53 سالہ میجر رخسانہ کو عطیہ کیے گئے، جبکہ ان کا جگر 39 سالہ عمر خیام کو پیوند کیا گیا۔ دیکھیں یہ بہت بڑی انسانیت کی خدمت ہے، اور اب رفت ہمیشہ زندہ رہیں گی۔ ان کے آرگنز جو ہیں وہ آگے وہ ٹرانسپلانٹ ہو گئے، ایک تو ان فیملیز کی طرف سے ان کو دعائیں ملیں گی، اور یہ کتنا بڑا صدقہ جاریہ ہے، اور تاریخ میں بھی ان کا نام یاد رکھا جائے گا کہ جناب انہوں نے اپنے آرگنز ڈونیٹ کیے تھے۔ اچھا، دنیا بھر میں اس حوالے سے کچھ رولز ہیں۔ اگر میں آپ کو بتاؤں، برطانیہ کی مثال میں آپ کو دوں، برطانیہ کے موسٹ علاقوں کے اندر آپ کی جو آرگن ہیں، جو آپ کے اعضاء ہیں، ان کی جو ڈونیشن کا قانون ہے وہ یہ ہے کہ ہر جو ایڈلٹ ہے وہ اس کے آرگن، جب اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، خدا نہ خواستہ اس طرح کہ وہ کسی ایکسیڈنٹ میں فوت ہو جاتا ہے یا اچانک اس کی موت ہو جاتی ہے اور اس کے آرگنز کسی اور کے کام آ سکتے ہیں، تو یہ پرزیوم کیا جائے گا کہ ہر بندہ جو ہے اس کے آرگنز ڈونیٹ ہو سکتے ہیں، انلیس کہ وہ خود آپٹ آؤٹ کرے، وہ خود یہ لکھ دے کہ جناب میرے آرگنز ڈونیٹ نہ کیے جائیں۔ تو انگلینڈ میں بھی ایسا ہی ہے، ناردرن آئرلینڈ میں بھی حالیہ عرصے میں اس طرح کا قانون آ گیا، اس کے علاوہ یورپی یونین میں بھی بہت سارے ایسے ممالک ہیں جہاں پہ آپٹ آؤٹ اور آپٹ ان کی پالیسیز ہیں، اور بہت ساری جگہوں پہ ایسا ہے کہ اگر آپ نے کچھ نہیں کہا ہوا تو اس کا یہی مطلب لیا جائے گا کہ آپ کے آرگنز ڈونیٹ ہو سکتے ہیں، اور اس سے ہوتا یہ ہے کہ بہت ساری زندگیاں بچائی جا سکتی ہیں۔ مغرب کے اندر یہ کلچر بڑے عرصے سے چل رہا ہے۔ اس کے برعکس جو ہمارا معاشرہ ہے، مشرقی معاشرے، ان میں یہ چیزیں کم ہیں، لیکن ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے۔ نہ صرف ہم بلکہ ایون جاپان، جو مشرقی ممالک نا، جاپان میں بھی اس کو صحیح نہیں سمجھا جاتا، لوگ اپنے آرگنز ڈونیٹ نہیں کرتے، اور اس وقت جاپان جو ہے وہ اگر وہ ٹرانسپلانٹ کو نمبرز پہ بھی آپ دیکھیں تو دنیا میں وہ غالباً 45 یا 44 نمبر پہ آتا ہے۔ اس کے برعکس آپ مغربی ممالک کو دیکھیں، امریکہ پہلے نمبر پہ آتا ہے، غالباً اسپین دوسرے نمبر پہ آتا ہے، فرانس غالباً تیسرے نمبر پہ آتا ہے۔ یہ انفارمیشن میں نے کچھ عرصہ قبل پڑھی تھی، تو ہو سکتا ہے کہ ایک نمبر اوپر نیچے ہو جائے، لیکن بتانے کا مقصد یہ ہے کہ مغربی معاشروں کے اندر لوگ اپنے آرگنز ڈونیٹ کرتے ہیں، اور بہت ساری حکومتیں جو ہیں وہ یہ کہتی ہیں کہ بھائی اگر آپ نے آپٹ آؤٹ نہیں کیا ہوا، اگر آپ نے یہ لکھ کے نہیں دیا ہوا کہ میرے آرگن ڈونیٹ نہیں کرنے، تو خدا نہ خواستہ کہیں پہ آپ کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو آپ کے آرگنز ڈونیٹ ہو جاتے ہیں، آپ کے آرگنز کو وہ نکال کے کسی ضرورت مند کو لگا دیتے ہیں۔ اچھا، اب یہ جس طرح میں نے عرض کی کہ ہمارے معاشروں میں جو مشرقی معاشرے ہیں وہاں پہ اس کا زیادہ کلچر نہیں ہے۔ جاپان کی میں نے آپ کو مثال دے دی، جاپان میں بہت سارے لوگ جو ہیں پھر ابراڈ جاتے ہیں اپنے آرگن ٹرانسپلانٹ کروانے، اس میں بھی ان کو ایشوز ہوتے ہیں، اس لیے کہ مقامی سطح کے اوپر ان کو وہ جو ڈونیشن جن لوگوں نے ملنی ہوتی ہے، یا مقامی سطح کے اوپر جو لوگ ہیں وہ بہت کم آرگنز ڈونیٹ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے یہ مشکل پیدا ہوتی ہے۔ اچھا، اس کا ایک یہ بھی ہے کہ جس طرح جو پیوند کاری وغیرہ ہے، جس طرح لیور ٹرانسپلانٹ وغیرہ ہے، اس میں پاکستان کے سرجن، جاپان کے سرجن، اس ایریا کے سرجن بڑے جو ہیں وہ آگے ہیں، اس میں پاکستانی سرجن بھی بڑی آگے ہیں۔ ایون لیور ٹرانسپلانٹ کی بھی میں آپ کو بات بتا دوں کہ وہ بڑے آگے ہیں پیوند کاری کے اندر، جہاں پہ وہ لائیو ڈونر سے، یعنی زندہ شخص سے تھوڑا سا جگر کا ٹکڑا نکال کے دوسرے کے اندر لگاتے ہیں۔ وہ اس میں اس لیے آگے ہیں کہ ان معاشروں میں لوگوں کے آرگنز تو ڈونیٹ ہوتے ہی نہیں ہیں، تو پھر اس طرح کا پروسیجر کرنا پڑتا ہے کہ کسی سے کوئی پیشنٹ سے، کسی سے رشتہ دار سے، یا کسی سے جناب جس کا میچ کرتا ہے وہ تھوڑا لے کے لیور ٹرانسپلانٹ کر دیا یا کوئی اور چیز ٹرانسپلانٹ کر دی، تو لائیو ڈونر سے چیز لے کے دوسرے مریض کے اندر لگانا، اس میں ہمارے ڈاکٹرز جو ہیں وہ بڑے آگے ہیں، خصوصاً جگر کی پیوند کاری وغیرہ میں پاکستان کے اندر یہ ہو رہی ہے۔ بلکہ ایک وہ ڈاکٹر صاحب ہیں میرے جاننے والے، وہ جگر کے ٹرانسپلانٹ کرتے ہیں، لیور ٹرانسپلانٹ کرتے ہیں، تو ان سے یہ میں پوچھ رہا تھا، انہوں نے بھی بہت ساری انفارمیشن میرے ساتھ شیئر کی اس حوالے سے، اور کافی چیزیں میں نے ان سے پوچھی۔ وہ آپ کو پتا ہے صحافیوں کو عادت ہوتی ہے کہ ان کو ہر چیز میں وہ خبر ڈھونڈنی ہوتی ہے، تو وہ ان سے ایک دن میری بات ہو رہی تھی، تو میں پھر ان سے پوچھتا رہا بہت ساری انفارمیشن ان سے میں لیتا رہا۔ تو ویسے اس لیے وہ کہتے ہیں نا کہ جس کا کام اسی کو سانجھے، وہ کہتے ہیں، اس لیے کہ اگر صحافی کو آپ کہیں پہ لگا دیں گے یا کہیں پہ بھیج دیں گے تو وہ ادھر سے خبر ہی ڈھونڈتا رہے گا۔ اسی وجہ سے اگر آپ کسی اور کو کسی اور جگہ پہ بھیج دیں گے تو وہ اس کو اپنی نظر سے دیکھتا رہے گا۔ اگر کسی سیکیورٹی کے ایکسپرٹ کو آپ کسی اسپتال میں بھیج دیں گے تو وہ مریض کی سہولت سے زیادہ اس کو اس اسپتال کی سیکیورٹی بہتر کرنے کا جو ہے وہ فکر رہے گی۔ تو اس وجہ سے ضروری ہوتا ہے کہ ہر فیلڈ کا ایکسپرٹ اپنا اپنا کام کرے۔ پر اینی وے، یہ جو ٹرانسپلانٹ ہوئے ہیں، جو آرگنز ڈونیٹ کیے ہیں رفت صاحبہ نے، اللہ تعالیٰ رفت صاحبہ کے بھی درجات بلند کریں، اور جن لوگوں کو یہ ہوئے ہیں، جن لوگوں کو یہ لگ گئے ہیں، ان کی بھی صحت زندگی بہتر ہو، ان کی بھی لائف بہتر ہو، یہ بھی ہماری دعا ہے۔ یہ بڑا امپورٹنٹ چیز ہے، اس سب کے بارے میں ہمیں بھی سوچنے کی ضرورت ہے، ایک پالیسی بنانے کی ضرورت ہے۔ ہمارے ملک میں بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو ویٹ کر رہے ہوتے ہیں، سم ٹائم گردہ خریدنے کی باتیں ہو رہی ہوتی ہیں، اس طرح کے سکینڈلز بھی سامنے
में आते हैं। ऑल्दो के आलमी सतह के ऊपर इस तरह बेचने वगैरह के ऊपर पाबंदी, और इस्तांबुल के अंदर इस हवाले से एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस वगैरह हुई थी गालबन 2010 से पहले सम टाइम, और उसमें इस चीज के ऊपर कुछ प्रिंसिपल्स तय किए गए थे कि कहीं पे जाके आप खरीद के इस तरह नहीं लगा सकते। तो हमारे मुल्क में भी इसको देखने की जरूरत है, एक वाज़ेह इस हवाले से पॉलिसी बनाने की जरूरत है, जिसकी वजह से आम जो लोग हैं, जिनको जिस तरह ये 3 लोगों को रिफत ने बचा लिया है, इस तरह के कितने ज्यादा लोग हैं जिनको बचाया जा सकता है। अगर हमारे मुल्क में भी कोई इस तरह का रजिस्टर हो जहां पे लोग अपने आप को रजिस्टर करवा सकें और पता हो कि जनाब किस तरीके से ऑर्गन्स दोबारा इस्तेमाल किए जा सकते हैं, उसका भी तरीकाकार बिल्कुल वाज़ेह हो, तो ये हो सकता है हमारे मुल्क के अंदर भी। अच्छा जी, अगली स्टोरी जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से है। खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर ये कह रहे हैं कि सूबे के कुछ एरियाज में सिक्योरिटी की सिचुएशन बेहतर नहीं है। ये डॉन की सामने खबर है, मैं जरा आपको पढ़ के भी सुना देता हूं। डिफिकल्ट टू कैरी आउट पॉलिटिकल एक्टिविटीज इन पार्ट्स ऑफ केपी ड्यू टू सिक्योरिटी सिचुएशन। गवर्नर साहब ये फरमा रहे हैं। चलास का एक वाकया भी पेश आया, वहां पे हमने देखा बस के ऊपर फायरिंग वगैरह भी हुई, और फिर बलोचिस्तान का भी जिक्र आ रहा है कि वहां पे भी सिक्योरिटी की सिचुएशन बेहतर नहीं है। तो क्या ये जो अगर आप पॉलिटिकल एक्टिविटीज नहीं कर सकते तो क्या फिर इंतखाबात इन एरियाज के अंदर सिर्फ मुलतवी होंगे, या वहां पे इंतखाब कैसे होगा, कैसे सिक्योरिटी फराहम की जाएगी? तो इस हवाले से भी क्वेश्चन उठना शुरू हो गए हैं, लोग क्वेश्चन कर रहे हैं। लेकिन ये रिपोर्ट्स हैं, इनिशियल रिपोर्ट्स हैं, और ये गवर्नर साहब भी उसी हवाले से कह रहे हैं कि जनाब सिक्योरिटी के चैलेंजेस हैं। देखते हैं आगे जाके इन चैलेंजेस के ऊपर कैसे काबू पाया जाता है, या फिर इन चैलेंजेस की वजह से उन एरियाज में इंतखाब करवाना एक चैलेंज बन जाएगा और इंतखाबात को डिले किया जाएगा। ये तो आने वाले दिनों में ही चीज क्लियर होगी। अच्छा, खैबर पख्तूनख्वा से ही अगली जो खबर है वो खबर है जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से। ये सामने आप देख सकते हैं, स्वाबी शेर अफजल मरवत समेत 21 पीटीआई रहनुमाओं और कारकुनों के खिलाफ मुकदमा दर्ज। तहरीक इंसाफ के वकील शेर अफजल मरवत जो हैं उनके ऊपर और दीगर जो ये लोग हैं उनके ऊपर वर्कर कन्वेंशन जो मुनक्किद हुआ उसकी वजह से पर्चा दर्ज कर लिया गया है। पुलिस के मुताबिक दफा 144 की खिलाफ वर्जी पर मुकदमा थाना स्वाबी के SHO की मुद्दईयत में दर्ज किया गया। अब ये वर्कर कन्वेंशन की कौन सी वहां पे ऐसी एक्टिविटी हुई कि जिसकी वजह से कहा जाए कि वो आइन के खिलाफ थी या कानून के खिलाफ थी? इलेक्शंस आने वाले हैं, अगर इलेक्शन से पहले भी आप वर्कर कन्वेंशन नहीं करेंगे, एक तरफ आप कह रहे हैं कि जमात जो है वो अपने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस भी करवाए, और उसमें ये भी तनकीद की जा रही कि जी वो लोग नहीं आ रहे, बाहर से लोगों को क्यों नहीं बुलाया गया, और ये और वो। दूसरी तरफ वर्कर कन्वेंशन के ऊपर मुकदमा दर्ज हो जाता है। अच्छा, ये वो उसी किस्म की चीजें हैं जो जस्टिस काजी फायज ईसा साहब को इमरान खान साहब ने खत के जरिए बताई, और जिसके ऊपर फिर जस्टिस काजी फायज ईसा साहब का रद्द-ए-अमल भी आया, और जिसमें उन्होंने कहा कि वो मीडिया को क्यों रिलीज किया गया, या कि ये क्यों किया गया, या वो क्यों किया गया, वो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। लेकिन असल तो पॉइंट ये है ना कि ये वो सारी चीजें जिनकी निशानदेही हुई कि मुल्क में सियासी एक्टिविटी की कुछ लोगों को इजाजत है, कुछ को नहीं इजाजत है। इसी तरह पीपल्स पार्टी वाले भी गिला शिकवा कर रहे हैं कि पंजाब में हमारे साथ ज्यादती हो रही है। तो चीफ जस्टिस साहब की तवज्जो इस तरफ करवाने के लिए वो खत लिखा गया। अब उसके अंदर बहुत सारी इंफॉर्मेशन है, अब उसको देख के हो सकता है कि आने वाले दिनों में कोई एक्शन लिया जाए या ना लिया जाए। लेकिन एनीवे, ये मिसाल मैंने आपके साथ इसलिए शेयर की कि इस तरह के मामलात हैं जिनकी शिकायत एक तरह से लगाई गई, सुप्रीम कोर्ट को बताया गया कि लोगों के बुनियादी इंसानी, आईनी, कानूनी जो हकूक हैं उनकी मुहाफिज अदलिया होती है, लिहाजा अदलिया इसमें अपना किरदार अदा करे। इस वजह से वो खत लिखा गया। लेकिन उसके ऊपर जो रद्द अमल आया उसमें उन चीजों का जिक्र ज्यादा नहीं है कि अंदर कंटेंट क्या था, क्या लिखा गया। बाकी काफी चीजों का तफसीलन जिक्र है, उसके ऊपर हमने कल बात भी की थी और वैसे भी मीडिया में भी वो डिस्कस हुआ। अच्छा, उसके साथ साथ एक और खबर भी है जनाब, पेशावर पुलिस अफसरान को व्हाट्सएप ग्रुप्स छोड़ने की हदायत। SSP ऑपरेशंस पेशावर ने पुलिस अफसरान और एहलकारों को व्हाट्सएप ग्रुप्स छोड़ने की हिदायत कर दी है। अपने बयान में उन्होंने कहा है कि व्हाट्सएप ग्रुप्स में पुलिस अफसरान या एहलकारों की मौजूदगी पर महकमाना कार्रवाई होगी। उन्होंने कहा कि व्हाट्सएप ग्रुप्स में अगर पुलिस अफसरान हैं तो वो निकल जाएं, वहां पे ना रहें। उनका कहना था कि मुल्क दुश्मन अनासिर सोशल मीडिया में पुलिस फोर्स की किरदार कुशी करते हैं। पुलिस सोशल मीडिया टीम तमाम एहलकारों की मॉनिटरिंग शुरू करे। अब यकीनन मुल्क दुश्मन अनासिर इस तरह करते हैं, इदारों को टारगेट करते हैं, हमारे निजाम को टारगेट करते हैं, उसमें तो कोई दो राय नहीं है। लेकिन कुछ काम जो पुलिस करती है फिर उसके ऊपर तनकीद भी होती है। बहुत सारी चीजें सोशल मीडिया पे वायरल होती हैं, हम देखते हैं पुलिस के हवाले से, और फिर हुकाम जो है वो उसके ऊपर एक्शन भी लेते हैं और अवाम पुलिस के ऊपर भी तनकीद करती है। अगर पुलिस जो है कोई गैर कानूनी काम करेगी, मुबैना तौर पे लोगों के ऊपर मुकदमा दर्ज करेगी, लोग एक दफा रिहा होंगे, दोबारा गिरफ्तार होंगे, तो फिर पुलिस के ऊपर तनकीद भी होगी। पर एनीवे, जो पेशावर पुलिस की सीनियर क्यादत है, SSP ऑपरेशंस जो है, उन्होंने एहलकारों से कहा है कि आप व्हाट्सएप ग्रुप्स को
چھوڑ دیں. واٹس ایپ گروپس کے بغیر صحافت تو پاکستان میں مجھے لگتا ہے مشکل سے ہوتی ہے. جو پولیس ہے وہ میرے خیال میں کام کر لے گی. ویسے ماضی میں مختلف جو واٹس ایپ گروپس وغیرہ بھی اس طرح کے بھی ہمارے پاس اطلاعات تھیں کہ بنتے ہیں جس میں مختلف سیکورٹی ایجنسیز کے لوگ ہوتے ہیں تاکہ کسی بھی جو وہ ہے سچویشن کے اندر ایک دوسرے سے بہتر طریقے سے کوارڈینیٹ کیا جا سکے. میرے خیال میں وہ علیحدہ واٹس ایپ گروپس ہوں گے. ادھر سے ان کی مراد یہ ہے کہ اس طرح کے واٹس ایپ گروپ جہاں پہ عام پبلک بھی ہو اور وہاں پہ لوگ پھر تنقید بھی کرتے ہیں اور ہو سکتا ہے کسی سے بحث وغیرہ بھی ہو جائے, تو اس طرح کے جو واٹس ایپ گروپس ہیں ان کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ جناب پولیس جو ہے ان واٹس ایپ گروپس کو چھوڑ دے. یہ یقیناً ان کا رائٹ ہے, وہ ضرور چھوڑیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ پولیس جو ہے اس کو یہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ اگر ان کے اوپر تنقید ہوتی ہے تو وہ تنقید کیوں ہو رہی ہے, اور جو لوگ تنقید کرتے ہیں ان کو بھی یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ آپ کسی بھی ادارے کے اوپر تنقید کر رہے ہیں, پولیس کے اوپر کر رہے ہیں یا کسی اور ادارے کے اوپر تنقید کر رہے ہیں, کیا وہ تنقید برائے اصلاح ہے یا تنقید برائے تنقید ہے, مقصد ان کی تہذیب کرنا ہے یا کوئی چیز کو بہتر طریقے سے پوائنٹ آؤٹ کرنا ہے. پولیس ہو جائے, دیگر سیکورٹی کے ادارے ہو جائے, یہ مشکل حالات میں کام کرتے ہیں. ایک چیک پوسٹ پہ جہاں پہ پولیس والا یا ایک فوجی اہلکار یا رینجرز والا کھڑا ہوتا ہے, یقین کریں میں اور آپ وہاں پہ کھڑے نہیں ہو سکتے جہاں پہ ہر 2 منٹ کے بعد خطرہ یہ ہو کہ کیا پتا اگلا خودکش بمبار ہو اور وہ آئے اور آپ کو اڑا دے. تو ان کا کام بھی بڑا ڈیفیکلٹ ہوتا ہے, اس کو بھی اپریشیٹ کرنے کی ضرورت ہے, اس کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے. جہاں پہ کوئی غلطی ہے, کوئی کوتاہی ہے, وہاں پہ تنقید بھی ضرور کریں, لیکن اس چیز کو بھی ذہن میں رکھیں جس جانب میں نے آپ کی توجہ کروائی ہے. اچھا جی, آخر میں جو خبر میں نے آپ سے شیئر کرنی ہے وہ صدر مملکت کے حوالے سے اور اس عہدے کے حوالے سے ہے کہ اگلے صدر مملکت کون ہوں گے. وزیر اعظم کے حوالے سے تو بہت بحث ہو رہی ہے, سوشل میڈیا پہ بھی ہو رہی ہے, میڈیا پہ بھی ہو رہی ہے. کوئی مخلوط حکومت کا وزیر اعظم بننے جا رہا ہے, کوئی دلوں کا وزیر اعظم بننے جا رہا ہے, کوئی ایسا وزیر اعظم بننے جا رہا ہے, کوئی کھٹ پتلی وزیر اعظم بننے جا رہا ہے. ہر قسم کے وزیر اعظم مارکیٹ میں آپ کو مل جاتے ہیں جب بحث ہو رہی ہوتی ہے. کوئی یہ کہتا ہے, کوئی وہ کہتا ہے, لیکن اگلا صدر کون ہوگا اس حوالے سے زیادہ بحث نہیں ہو رہی. کچھ انفارمیشن ہے, بڑی امپورٹنٹ انفارمیشن ہے. کون کون سی شخصیت جو ہے وہ صدر بننے کی خواہش مند ہے. پہلے تو میں آپ کو ذرا وہ بتا دوں, مولانا فضل الرحمان صاحب فرنٹ کنٹینڈر ہیں, ان کی خواہش ہے اور وہ بڑی پارٹیوں کو یہ پیغام بھی پہنچا چکے ہیں کہ اگلا صدر مجھے بنایا جائے, چاہے پیپلز پارٹی کی حکومت ہو یا نون لیگ کی حکومت ہو. جس طریقے سے ہم نے عمران خان کی حکومت فارغ کی, جس طریقے سے اس کے بعد پھر ہم نے حکومت بنائی, بہت ساری آپ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا ہوئی. اگر عمران خان کی وہاں پہ حکومت ختم نہ ہوتی تو نہ نیب کے قوانین میں تبدیلیاں ہوتی, نہ میاں صاحب واپس آ سکتے, نہ یہ سب کچھ ہوتا, نہ عمران خان جیل میں ہوتا. اس نے تو آپ کو عبرت ناک شکست دینی تھی انتخابات کے اندر. تو اس میں ہمارا بڑا کردار ہے اور میں نے بڑا کردار ادا کیا ہے. تو لہٰذا مولانا فضل الرحمان صاحب صدر مملکت کے عہدے کے فرنٹ جو جسے کہتے ہیں نا وہ رنر ہیں. لیکن اب یہاں پہ ایک ٹوسٹ آ گیا. ٹوسٹ یہ آیا ہے کہ آصف زرداری صاحب بھی اب صدر بننا چاہتے ہیں. جی ہاں جی, پہلے ان کی خواہش تھی کہ بلاول صاحب کو جناب بنایا جائے, وزیر اعظم بنایا جائے, لیکن اب جو سچویشن چینج ہو گئی ہے, اب ان کی تمام تر توجہ یہ ہے کہ کسی طریقے سے سندھ کو بچایا جائے. یہ میں بڑی ذمہ داری سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان کی توجہ یہ ہے کہ سندھ میں اپنے مینڈیٹ کو بچایا جائے, سندھ میں حکومت بنائی جائے, اور اس کے ساتھ ساتھ صدر مملکت کے عہدے کے لیے وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ جی ان کو صدر بنا دیا جائے. اگر نون لیگ کی حکومت بنتی ہے, میاں صاحب وزیر اعظم آ جاتے ہیں یا شہباز شریف صاحب وزیر اعظم آ جاتے ہیں, تو صدر آصف زرداری صاحب کو بنا دیا جائے. اور ماضی میں بھی جب مجھے صدر بنایا گیا تھا, یعنی آصف زرداری صاحب کو صدر بنایا گیا تھا, تو صدر نے اپنے اختیارات دے دیے تھے اور 18ویں ترمیم آ گئی تھی اور یہ ہو گیا تھا اور وہ ہو گیا تھا. اور اگر آپ نے سسٹم کو اچھے طریقے سے چلانا ہے تو صدر مملکت ایک ایسا شخص ہونا چاہیے جو بڑا سیاسی طور پہ جو ہے وہ تیز ہو اور جو لوگوں کو ساتھ لے کے چلے اور جو اپنی زبان کا بھی بڑا پکا ہو. تو اس وجہ سے آصف زرداری صاحب بھی اس وقت فل لابنگ کر رہے ہیں صدر مملکت کے لیے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو اگلا وزیر اعظم آئے گا ہو سکتا ہے وہ 1 سال چلے, 2 سال چلے, 4 سال چلے. جس طرح عمران خان صاحب کی حکومت ختم ہو گئی, عارف علوی صاحب ابھی بھی بیٹھے ہوئے ہیں, اور اسی طرح ہو سکتا ہے کہ اگلی جو حکومت آئے وہ 1.5 سال بعد ختم ہو جائے. لیکن صدر صاحب کو تو 5 سال سے پہلے کوئی نہیں نکال سکتا. تو اب آصف زرداری صاحب کی کوشش ہے کہ وہ پاکستان کے اگلے صدر بنے, اور ان کا جو مقابلہ ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب سے ہے. لیکن اس میں ان دونوں شخصیات کو سرپرائز بھی مل سکتا ہے. کوئی ایسی شخصیت بھی آ سکتی ہے کہ جو جس طرح نگراں وزیر ایک ایسی شخصیت آ گئی کہ کسی کو پتا نہیں چلا, کہ جو کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ یہ بھی نگراں بن سکتے ہیں. جس طرح کاکڑ صاحب آ گئے, وہ بہت سارے لوگوں کے لیے سرپرائز تھا, ہمارے لیے بھی سرپرائز تھا. جب کاکڑ صاحب وزیر اعظم بنے اس سے تقریباً 2 ہفتے پہلے 1 اگست کو یا کچھ میری ان سے ٹیلی فون پہ آدھا گھنٹہ بات ہوئی, تو شاید ان کو تو پتا ہو, لیکن میرے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ یہ جو ہے نگران وزیر
आजम बन जाएंगे। पर एनीवे जो है अब ये दोनों शख्सियात तो हैं मैदान के अंदर, लेकिन हमारे जराए ये बता रहे हैं कि इन दोनों को एक बड़ा सरप्राइज भी मिल सकता है, वैसे ही जैसे निगरान वज़ीर आज़म के नाम पे सरप्राइज मिला। बहुत जल्दी आप सब दोस्तों से दोबारा मुलाकात होगी। थैंक यू वेरी मच।